बैक टू एक्सप्रेसो। तो क्या हम आगे बढ़ें और अब आपको बताएं कि वक्त के साथ साथ टेक्नोलॉजी में जिद्दत आती जा रही है। एक ज़माना था जब कैमरा ब्लैक एंड वाइट तस्वीरें बनाने तक महदूद था, लेकिन आज के दौर में हम अगर टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो इंसानी आंख दंग रह जाती है। ऐसे ही हम ड्रामा एंड फिल्म मेकिंग की दौड़ में भी लोगों की बात करें तो वो बहुत आगे निकल चुके हैं। नेशनल इमेच्योर शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल के हवाले से भी आपने कुछ अर्सा पहले देखा, कुछ दिन पहले देखा इनफैक्ट, उसके ज़ेर सदारत तख्लीकी और बासलाहियत नौजवानों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म फ्राहम किया गया है जिसके बायस जो फिल्म मेकर्स हैं वो अपनी सलाहियतों को लोगों के सामने लेकर आ रहे हैं और इंटरनेशनल लेवल पर अपने शॉर्ट मूवीज दिखाकर पजीराई हासिल कर सकते हैं। नेशनल इमेच्योर शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल के इस प्लेटफॉर्म से सैयदा आलीन रिजवी की डॉक्यूमेंट्री मिरास ने अपनी कैटेगरी में पहला अवार्ड हासिल किया है। आलीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे और उनको मुबारकबाद भी देंगे। आलीन, वेलकम टू एक्सप्रेसो एंड थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन एक्सप्रेसो। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू फॉर हैविंग मी। आलीन, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद कि आपने इतना ज़बरदस्त जो कहने काम किया, उसके बाद आपको अवार्ड भी मिला। अपनी इस डॉक्यूमेंट्री के हवाले से बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये डॉक्यूमेंट्री मिरास यानी लेगेसी एक ऐसे इंसान के ऊपर है जिसने इस मुल्क को बहुत दिया है। उनके बारे में लोगों को ज़्यादा वो जानते नहीं हैं। मेरा मकसद बनाने का यही था कि उनको वो रिकग्निशन मिल सके जिसके वो हकदार हैं। ठीक है। तो ये फिल्म एक्सप्लोर करती है जैदी स्टूडियोज़ को, जो शाहिद जैदी जो अब मैनेज कर रहे हैं उसको, उनके दादाजी ने ये स्टूडियो बनाया था। ही माइग्रेटेड हियर इलाहाबाद से। ही फॉर्म्ड स्टूडियो 1928 में 29 में एंड फिर इनके वालिद साहब और फिर इन तक ये चीज़ आई। और अब वो डॉक्यूमेंट्री का जो मेरा क्रक्स है वो ये है कि 100 साल से जो नेगेटिव्स चले आ रहे हैं बड़े बड़े लोगों के, कायदे आज़म के, इमरान खान के, इतने सारे लोग हैं जिनकी मैं लिस्ट यहाँ पर अगर देना शुरू करूँ तो रात हो जाए शायद। इन लोगों के नेगेटिव्स वो लोग रिस्टोर कर रहे हैं और लोग उनको कांटेक्ट करके निकलवा भी रहे हैं। मैंने अपनी डॉक्यूमेंट्री में भी दिखाया है कि इंग्लैंड से खातून ने कांटेक्ट करके उनको कहा कि मैं पेट्रियट हूँ और मुझे बहुत मैं होम सिक फील करती हूँ इंग्लैंड में, तो मैं चाहती हूँ कि एक हिस्सा मेरे पास हो अपने मुल्क का। तो उन्होंने कायदे आज़म की वो तस्वीर निकलवाई, ऑफिशियल फोटोग्राफ ब्लैक एंड वाइट में, जो इनके वालिद साहब ने ली थी। और वो प्रिंट करा के ही सेंट इट टू इंग्लैंड और वहाँ पर उनके स्टडी में वो फ्रेम होके लगी। अच्छा, दैट्स गुड। जो आपको अवार्ड मिला वो आपकी अपनी कैटेगरी में किस कैटेगरी में फॉल करी? मेरी कैटेगरी थी कलर्स ऑफ पाकिस्तान। उसके अंदर डॉक्यूमेंट्रीज भी थी और फिक्शन फिल्म्स भी थी। मेरी डॉक्यूमेंट्री थी। अच्छा आलीन, चूँकि ऑब्वियसली आपने बात की कि मैं इस तरह के बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत कंट्रीब्यूट किया है किसी ना किसी तरह, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनको रिकग्निशन या वो पहचान नहीं मिलती है। सो आपको आइडिया बेसिकली कैसे आया? क्योंकि जाहिर है आपने इस बात पर रिसर्च की होगी, पढ़ा होगा, लोगों से सुना होगा, सो उस हवाले से भी बताओ। ठीक है। सो मैं नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स से हूँ, मैं फिल्म एंड टीवी पढ़ रही हूँ। तो फर्स्ट ईयर में मेरी फाइनल असाइनमेंट थी कि मैंने किसी वीआईपी का इंटरव्यू करना था। ठीक है। अब मेरे दिमाग में एकदम से जैदी साहब आई, क्योंकि उनसे टाइम लेना और उनको कांटेक्ट करना वो एक अलग ही जद्दोजहद है, बहुत मुश्किल से होता है ये, जाहिर सी बात है, वेल डिज़र्व्ड और समझ आती है वो अगर आपको टाइम ना दे पाए इतने काम के बीच। तो किसी तरह मैंने उनको कांटेक्ट किया, नंबर निकलवाया एंड व्हेन आई कॉल्ड हिम तो उन्होंने कहा बेटा मेरी तो एग्जीबिशन चल रही है नहीं नेगेटिव्स की इन इस्लामाबाद। तो इनका सर प्लीज़ आप मुझे टाइम दे दें, प्लीज़ आई रियली नीड टू डू दिस। तो कहते हैं चलो ठीक है आप आ जाओ। आई देन वेंट टू माई टीचर्स, गॉट एन एक्सटेंशन, मेट हिम एंड वहाँ पर आई फाउंड आउट उनके स्टूडियो जाके कि वो आर्काइविंग प्रोसेस पूरा चल रहा है। आई वॉज सो फैसिनेटेड। मैंने उस वक्त जाके थोड़े से शॉर्ट्स ले लिए, फिर घर आके मैंने सोचा, मैंने कहा ये ठीक है इंटरव्यू अलग, बट ये बननी चाहिए एक चीज़। ठीक है। अच्छा, उम्मीद तौर पे हमारे यहाँ जो किस्म के हमारे हीरोज़ हैं, जो अनसंग हीरोज़ भी उनको कह सकते हैं, क्योंकि वो उनका काम बहुत हद तक हाईलाइट नहीं होता है, कमर्शियल नहीं होता शायद इस वजह से, या लोगों के उसके अंदर जो कमर्शियल बेनिफिट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं होते, इसलिए शायद वो नज़र नहीं आता। लेकिन एक ऐसे टॉपिक को एक बड़े फेस्टिवल के लिए या कॉम्पिटिशन के लिए चूज़ करना एक मुश्किल डिसीजन होता है। सो वॉज इट योर ओन अपना फैसला था, या आपने किसी से पूछा कि मैं चूँकि एक कॉम्पिटिशन के लिए जा रही हूँ मुझे ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, किसी ने मशवरा दिया कि नहीं ये नहीं करो कुछ और करो? नहीं, हुआ यह था कि ये डॉक्यूमेंट्री में बिल्कुल सेपरेट बना रही थी, अपने कॉलेज से अलग, पर्सनल प्रोजेक्ट था, पैशन प्रोजेक्ट था। तो ये 1.5 साल 2 साल से बन रही है, बिकॉज लॉजिस्टिक्स, फिर कोविड, फिर आई डेंट हैव अ कंप्यूटर मशीन टू एडिट ऑन, तो बहुत लंबा चौड़ा इसका सिलसिला था। इतनी देर में सर शान शाहिद ने एक वेबिनार किया हमारे साथ ISPR की तरफ से, उसमें उन्होंने बताया कि कॉम्पिटिशन है, फेस्टिवल हो रहा है, पाकिस्तान का पहला ऑफिशियल फिल्म फेस्टिवल है, तो आप ज़रूर अप्लाई करें एंड आपने एक पॉजिटिव इमेज दिखाना है पाकिस्तान का। तो मेरे दिमाग में आया कि कलर्स ऑफ पाकिस्तान एक थीम है,
اتنے زیادہ کلرز ہیں وہاں پر. مائی فلم وہ اس طرح شوٹ ہوئی ہوئی ہے دیٹ دیر از اے لاٹ آف لائک مونوٹون اینڈ اس ٹائپ کی چیزیں ہیپننگ دیر. لیکن ایک اوور آل جو کرکس ہے اس کا کہ اتنے بڑے بڑے نام اور اتنے بڑے بڑے لوگوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ پاکستان کی ہسٹری اور وہ کلرز میں آ جاتا ہے. کلرز کا لٹرلی مطلب تو نہیں ہے نا کہ رنگین چیز ہو, وہ کسی اور طریقے میں بھی ہو سکتی ہے. تو میں نے کہا میں یہاں پر سبمٹ کراتی ہوں, اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے, زیدی صاحب کو بھی وہ ریکگنیشن مل جائے گی جو ان کو ضرورت تھی, اینڈ اللہ کرے کہ میری فلم بھی کہیں تک پہنچ جائے. اچھا جو کہ آرین جس طرح سے آپ نے بات کی کہ یہ انٹرنیشنلی آپ نے اپنے پیشن کو پرسو کرتے ہوئے ڈاکیومنٹری بنائی, کیونکہ اس ڈاکیومنٹری کے حوالے سے ہم آپ نے کہا کہ بہت ٹائم کنزیومنگ بھی رہا, آپ نے ٹائم لیا, اس کے بعد اس کی ایڈیٹنگ اور سارا کچھ, کتنا ٹائم لگا آپ کو اس ڈاکیومنٹری کو کمپلیٹ کرنے میں؟ اور پھر ظاہر ہے جب آپ اپروولس کے لیے جاتے ہو, خود دیکھتے ہو, تھوڑا کرٹیکل انالیسس کرتے ہو, سو کچھ اس حوالے سے, اس جرنی کے حوالے سے بھی بتاؤ. اس کی جرنی بہت لمبی تھی. ویسے تو NCA میں اس طرح ہوتا ہے کہ مہینے کے اندر اندر آپ ایک ڈاکیومنٹری نکالتے ہو, ظاہر سی بات ہے وہ ڈیڈ لائنز وغیرہ میٹ کرنی ہوتی ہیں. اس میں ڈیڈ لائن کیونکہ ایکسٹینڈ ہو گئی تھی کووڈ کی وجہ سے, انڈرسٹینڈیبل, تو ایک طرح سے اس نے مجھے کک سٹارٹ دے دیا کہ آپ جلدی جلدی کام کر کے سبمٹ کرا دو اس سے پہلے کہ ایکسٹینشن بھی رن آؤٹ ہو جائے. لیکن یہ تھا کہ پہلے کام تھوڑا سلو چل رہا تھا کیونکہ کالج بھی ساتھ تھا, پھر اور چیزیں ہوتی ہیں, تو وہ پرسو کرنا تھوڑا سا مشکل تھا. پھر ٹائم لینا زیدی صاحب سے, کوآرڈینیٹ کرنا, سب کچھ تھوڑا سا وہ مشکل تھا. لیکن جب یہ فیسٹیول سامنے آیا تو میں نے کہا یہ موقع اگر ہاتھ سے چلا گیا نا تو یہ ڈاکیومنٹری نہیں کہیں تک پہنچی. اچھا, آپ نے جو کہ ذکر بھی کیا, یہ موقع, اس اپرچونٹی کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ ISPR کا انیشیٹو تھا, DG ISPR وہاں پہ تھے, پرائم منسٹر تھے, اور جو انفارمیشن منسٹر تھے انہوں نے کہا کہ ہم نیو فلم میکرز کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. ایک تو بینگ اے ینگ فلم میکر فیل کیا تھی, وہ میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں. اور دوسرا یہ کہ آپ ایسی اپرچونٹیز کو کیسے دیکھتے ہیں فار دا فیوچر فلم میکرز, کتنا امپورٹنٹ ہے ایسی اپرچونٹیز کا آنا پاکستان میں؟ دی تھنگ از کہ ہماری ہسٹری فلم میکنگ کی بہت زیادہ ہے. اٹس لاسٹ, لوگوں کو نہیں پتہ, یوتھ کو تو بالکل بھی نہیں پتہ. مجھے خود جا کے NCA میں معلوم ہوا کہ کیا ہسٹری ہماری کتنی زیادہ ہے فلم میکنگ میں, ہمارے کتنے بڑے سٹارز تھے, ہماری کیسی فلمز ایگزسٹ کرتی تھیں. تو اس حساب سے جب یہ چیز سامنے آئی, انہوں نے کہا کہ ہم فلم میکرز کو اکنالج کرنا چاہتے ہیں, تو اتنی بڑی مجھے اپرچونیٹی لگی کہ مجھے لگا کہ مجھے کسی نے عزت دے دی ہے. کیونکہ اکثر جب ہم فلم کی بات کرتے ہیں تو بہت نیگیٹو کانوٹیشنز اس کے ساتھ ہوتی ہیں. جب میں کسی کو بتاؤں کہ میں فلم میں TV کر رہی ہوں تو وہ کہتے ہیں آپ ایکٹنگ کرنے جا رہی ہیں, TV ڈراموں میں آنا ہے, یہ ہونا ہے. میں کہتی ہوں ایکٹنگ از اے پارٹ آف اٹ, شور کورس میں سکھاتے ضرور ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے ایکٹنگ پرسو کرنی ہے. ڈائریکشن از سچ اے بگ تھنگ, اسکرپٹ, اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہوتی ہیں. بیچ میں ہماری جیسی فلمیں بننا شروع ہو گئی تھیں, بنتی رہی ہیں ان کی وجہ سے, کوالٹی کی وجہ سے بھی. اچھا آلین, ابھی جس طرح سے آپ نے ایز اے ینگ فلم میکر آپ نے بات کی, ڈاکیومنٹری بنائی, آگے بھی بہت سارے, ابھی ہم کچھ سیلیبریٹیز کی ٹویٹس بھی دیکھ رہے تھے, دے ور ولنگ کہ ہم اس طرح سے آئیں اور لوگوں کے ساتھ, ان ینگ فلم میکرز کے ساتھ اپنے کنٹریبیوشن کریں. ہمارے جو کہہ لو زیادہ تر ڈائریکٹرز پروڈیوسرز ریلکٹنٹ ہوتے ہیں, وہ ایکسپیرینس کو پریفر کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ینگ کے ساتھ کام کرنا اٹس اے بٹ رسکی. سو what do you think کہ اس کے بعد کچھ اپرچونیٹیز اپنے لیے لگ رہی ہیں اوپن, جیسا سے علی رحمان کی ہم ٹویٹ دیکھ رہے تھے, انہوں نے کی, بہت سارے اور سیلیبریٹیز بھی کر رہے ہیں. سو مجھے لگتا ہے کہ تھوڑے لوگ ہوتے ہیں اسکیپٹیکل, وہ اس لیے کیونکہ ہمارے یہاں پر فلم اسکولز اس طرح ہیں تو بہت کم مقدار میں کوالٹی پہ ذرا بالکل ڈاؤٹ. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو انسان 25 سال سے 40 سال سے فیلڈ میں ہے اس کو لا کے اس سے کام کروائیں, جو سمجھ آتی ہے, بالکل ان کا کام اس لیے ہے تو ان کی ریپوٹیشن ہے, اور آپ اس کو نگیٹ بالکل نہیں کر سکتے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ 100% صرف انہیں لوگوں کے ساتھ رہو گے اور آپ نیو ٹیلنٹ کو نہیں موقع دو گے, تو جب وہ لوگ چلے جائیں گے, وہ لوگ ریٹائر ہو جائیں گے یا جو بھی, تو آپ کے اس پیچھے کون رہ جائے گا. اینڈ آئی فیل ابھی انڈسٹری جس لیول پہ وہ اسی لیے ہے بیکاز ہماری یوتھ نہیں آئی بیچ میں. ٹھیک ہے, تو آپ نے ایک ڈاکیومنٹری فلم میکر ہی رہنا ہے یا پھر آپ نے کمرشل فلمس کی جانب بھی آنا ہے, بیکاز یہ دونوں انٹائرلی ڈفرنٹ میڈیمز ہیں اور اس کے لیے تعلیم بھی مختلف ہے, ایکسپیرینس بھی, اور پیشن بھی مختلف ہے. سو وٹ ڈو یو وانٹ ٹو بی ان یور فیوچر؟ پتہ چلا ہم آپ US بھی جا رہی ہیں کسی اسکالرشپ کے اوپر. جی جی, آئی ایم گوئنگ ٹو یونیورسٹی آف کیلیفورنیا لاس اینجلس. یہ اس کمپٹیشن کے جو ونرز ہیں, جی جی فلم میکنگ میں 1 ایئر کی ایڈوانس ٹریننگ ہے, جتنے بھی ونرز ہیں 15 ان سب کو بھیجا جا رہا ہے ان دا سیم پروگرام. سو جہاں تک میرے فیوچر کمرشل اور ڈاکیومنٹری, جی جی جہاں تک میرے فیوچر کی بات ہے, ایکچولی میں نے ڈائریکشن میں جانا ہی نہیں ہے, میرا وہ پیشن نہیں ہے. مائی پیشن از مور ٹورڈز اینیمیشن اینڈ ویژول افیکٹس, اینڈ yeah I want to go in that side because the thing is our films, ٹھیک ہے ہماری اسکرپٹ شاید اچھی ہو, ہماری ایکٹنگ شاید اچھی ہو, ڈائریکشن میں تو ایوری بڈی وانٹس ٹو گو ان ڈائریکشن, بٹ پیپل نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ نے ایک فلم ڈائریکٹ کر لی, اب پوسٹ میں کیا ہوگا,
लोग हैं आपके पास। इसमें ऑलरेडी हमारी एक आई गेस रुबाब हैं ईसा खेलवी, अताउल्लाह साहब की साहबजादी लारेब एग्जैक्टली, वो बड़े अच्छे लेवल पे काम करी हैं। बिल्कुल, वो नेटफ्लिक्स के लिए बहुत बड़े प्लेटफॉर्म्स के लिए करी हैं, बट वही बात है कि वो तो बाहर सेटल है। तो फिर फर्दर कौन करेगा, पोस्ट का काम कौन करेगा? एग्जैक्टली, व्हाट अ ग्रेट थॉट। अच्छा आलीन, हमारे प्लेटफॉर्म से मैसेज हमारे देखने वालों को, यंग फिल्म मेकर्स को जो आपको देख रहे हैं, आपको एक, आप उनके लिए इंस्पिरेशन है, नो डाउट, और उनके लिए भी जो बुरी फिल्में बना रहे हैं एक मैसेज जरूर। ठीक है, मैं ये कहना चाहूँगी कि इट डजेंट मैटर आप कहाँ से आए हैं, ये नहीं फ़र्क पड़ता आपका बैकग्राउंड क्या है, आपकी पढ़ाई कितनी है, अगर आपके पास पैशन है तो आप बना सकते हो। इस कंपटीशन में मोबाइल फिल्म कैटेगरी भी थी। अच्छा। तो आपके डजेंट मैटर आपके पास आईफोन है या कौन सा ब्रांड है, आप कैमरा होता है, डजेंट मैटर, सेंस होनी चाहिए आप। बिल्कुल, आपके पास एक सेंस होनी चाहिए कि आप बनाना क्या चाहते हो, आप कहानी क्या बताना चाहते हो। और मैं एक मैसेज ये बिल्कुल देकर जाऊँगी कि नेगेटिविटी से फिल्म नहीं बनती। बिल्कुल नेगेटिविटी ज़रूरत होती है कॉन्फ्लिक्ट के लिए, कॉन्फ्लिक्ट आएगा तो स्टोरी आगे बढ़ेगी, लेकिन द पॉइंट इज कि आप उसको कॉन्क्वर किस तरह करते हो, दैट्स व्हाट यू। और आपकी एक स्टोरी से एक लेसन जो मुझे मिल रहा है वो ये है कि हम सब के आसपास कोई ना कोई एक ऐसी शख्सियत ज़रूर होती है जो हमें इंस्पायर करती है और उसको लोगों को दिखाने की ज़रूरत होती है, जो कई और शख्सियात को इंस्पायर कर सकती है। सो इज़ योर स्टोरी इन योर फिल्म, इट्स अमेजिंग। थैंक यू वेरी मच आलीन, वी विश यू वेरी बेस्ट ऑफ लक। आप अमेरिका जा रही हैं, वहाँ पे अच्छा पढ़ें, वापस आए, दोबारा आपको शो में बुलाएंगे। एंड आई लव व्हाट यू आर वेयरिंग, बहुत अच्छी। और पाकिस्तान की नेगेटिविटी दिखा के ऑस्कर नहीं लें, पॉजिटिविटी दिखा के लें। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आलीन हमारे साथ मौजूद थी जनाब, इन्होंने एमएचओ फिल्म फेस्टिवल में अवार्ड जीता, अपनी कैटेगरी में डॉक्यूमेंट्री बनाई मिराज और अवार्ड लेकर आई, पाकिस्तान का नाम रोशन किया। आज हमारे शो का हिस्सा बनी। इसी नोट पर हमें एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। आप देखते रहिए एक्सप्रेस।